अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह फुरकान है मेरे सामने और सूरह फुरकान की आयत नंबर 40 है, पारा नंबर 19 है और रुकू नंबर 2 है। आयत नंबर 39 में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि सारी की सारी जितनी बस्तियां तबाह हुई हैं, पहले हमने उनके लिए मसालें बयान की, पहली बस्तियों की, नाफरमान लोगों की, नाफरमान कौमों की मिसालें बयान की। और जब वो मसालें बयान करने के बावजूद भी राह रास्त पे नहीं आई तो वो हलाकत का सबब बनी और दूसरों के लिए निशाने इबरत बनी। अब आयत नंबर 40 में अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं, वलक़द आताओ अला क़रियतिल्लती वलक़द आताओ अला क़रियतिल्लती उम्तिरत मतरस्सुई। हमेशा इनका गुज़र होता है, अक्सर इनका गुज़र होता है उन बस्तियों के पास से, उन बस्तियों के ऊपर से जिनके लोग नाफरमान थे और नाफरमानी की वजह से उन पर अज़ाब आया और वो बस्तियां तबाह बर्बाद हुई पड़ी हुई हैं। उन पर बारिश बरसाई गई और इतनी बुरी तरह बारिश बरसी कि वो उसने उस ज़मीनों को पत्थर बना के रख दिया और दोबारा ज़िंदगी के आसार ही नहीं लगते उन पे। तो फरमाया कि ये मिसाल दे के समझा कि नाफरमान बस्तियों की उम्तिरत मतरस्सुई, ऐसी बारिश बरसाई उन पर कि उस बारिश ने उनको पत्थर नमा बना के छोड़ दिया। अफलम यकूनु यरौनहा, हमेशा गुज़रने के बाद क्या वो उसको देखते नहीं हैं। गुज़रने से मुराद ये है, देखने से मुराद ये है कि क्या वो उसको देख के सोच विचार नहीं करते, क्या उनको सोच नहीं आती, समझ नहीं आती, उनको एक लम्हे के लिए सोचने पे मजबूर नहीं होते। अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं, ततफक्किरून ताकिलून तदब्बिरून, सोच विचार करो, तफक्कर तदबीर करो, अक्ल इख्तियार करो। और वो सोच विचार अक्ल और तदबीर इन्हीं चीज़ों में अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म है कि जब किसी ऐसी तबाहशुदा चीज़ को देखो तो उसके बारे में सोचो, जब खूबसूरत चीज़ को देखो तो उसके बारे में सोचो, और जब अक्ल इख्तियार करो फिर समझने की कोशिश करो कि वो किस तरह, इसका अंजाम ऐसा क्यों हुआ, या कोई ये चीज़ खूबसूरत है तो इसका बनाने वाला कितना खूबसूरत होगा। और फिर तदबीर करो, उस तरह की चीज़ें मतलब नई नई चीज़ों को तलाश करने की कोशिश में लगे रहा करो, लेकिन अक्ल और तफक्कर के साथ। अल्लाह तबारक व तआला के साथ बराबरी का अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म नहीं दिया। जितना इल्म अल्लाह तबारक व तआला ने दिया उस इल्म के मुताबिक नई तदबीर करो। इजादात की तरफ तवज्जो दिलाई है, नई नई इजादात पर अपने आप को, अपनी तवज्जो को मरकूज़ रखो। यहाँ फरमाया कि अफलम यकूनु यरौनहा, रोज़ा हर रोज़ उसके उन तबाहशुदा बस्तियों के पास से गुज़रने के बाद क्या उसको देखते नहीं हैं, कि वो उनके बारे में सोचते नहीं हैं और उनका ख्याल नहीं आता उनको कि वो कितनी खूबसूरत और कितने ज़ोरावर लोग उनमें आबाद थे और बड़े बड़े घर बनाए हुए थे उनने। पीछे आद और समूद का गुज़रा है वाक़या कि आद और समूद ऐसी बड़ी कौमें थी कि उन्होंने पत्थरों को तराश के घर बनाए हुए थे और पत्थरों की मेखें बना के घरों में गाड़ी हुई थी और मतलब मजबूती की तरफ इशारा, बहुत खूबसूरत। और बहुत खूबसूरत से मुराद अल्लाह तबारक व तआला ने उसके लिए फरमा भी दिया कि ऐसी कौम कि उस तरह की दोबारा कोई कौम आबाद नहीं हुई दुनिया में और न होगी, इतनी खूब। और उनको भी अल्लाह तबारक व तआला ने उनके तकब्बर और गुरूर और कुफ्र के सबब इस तरह तबाह किया कि वो इस तरह पड़े हुए थे जिस तरह बड़े दरख्त जड़ों से उखड़े हुए पड़े। मतलब कहने का ये कि वो कद के इतने लंबे लोग थे कि दरख्तों से भी बड़े थे, तो वो अपने आप को बहुत ज़्यादा ज़ोरावर समझते थे और ये समझते थे कि कोई चीज़ उनको कोई शिकस्त नहीं दे सकती, नीचा नहीं दिखा सकती, या किसी तरह वो
ناکام نہیں ہو سکتے۔ بڑی زرک اور بہادر قوم تھی، تو ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تباہ کیا اور بارش کے طوفان سے۔ اور یہاں فرمایا کہ اس بارش زدہ بستی کے پاس سے یہ لوگ روز گزر رہے ہیں اور ان کو دیکھ کے عبرت نہیں پکڑتے، نصیحت نہیں پکڑتے، سمجھتے نہیں ہیں، وہ خیال نہیں کرتے، توجہ نہیں کرتے کہ ان کا انجام یہ کتنی ہم سے کتنی زیادہ مضبوط تھی اور آج اس حالت میں پڑے ہوئی ہیں، ان کا انجام کیا ہوا اور کیوں ہوا ان کا انجام۔ تو کہیں ہماری ہی طرح نافرمان تو نہیں تھے، اور ہماری ہی طرح نافرمان تھے تو ہماری ہی طرح ہم بھی ان کی طرح کہیں اسی عذاب کے مستحق نہ ہو جائیں۔ فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ روزانہ گزرنے کے بعد اگر ان کو سمجھ نہیں آتی، اگر یہ سوچتے نہیں ہیں تو بل کانوا لا یرجون نشورا، حقیقت یہ ہے کہ یہ روز آخرت پر یا آخرت کی زندگی پر یا مر کے جی اٹھنے پر یقین ہی نہیں رکھتے۔ اگر یہ مر کے جی اٹھنے پر یقین رکھتے تو پھر ان بستیوں کو دیکھ کے ان کو عبرت ہوتی اور انہیں سمجھ آتی کہ اللہ کے سامنے جواب دہی کا احساس ہوتا۔ برائی سے بچانے کا ایک ہی ذریعہ ہے جو سب سے بڑا ہے، باقی چھوٹے موٹے جبراً کسی کو برائی سے نہیں بچایا جا سکتا۔ جواب دہی کا احساس، خواہ وہ اپنے ضمیر کے سامنے جواب دہ ہو، خواہ وہ کسی بڑے حاکم یا کسی فورس کے سامنے جواب دہ ہو، سب سے بڑی جواب دہی جو ہوتی ہے وہ روز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ہوگی۔ اور نہ صرف جواب دہی ہوگی بلکہ اس جواب دہی کی بنیاد پر نئی زندگی بھی دی جائے گی، اور وہ نئی زندگی بھی تھوڑے ٹائم کے لیے نہیں دی جائے گی کہ انسان تھوڑے دن مشکل میں گزار لے گا، جیسے کہ اہل کتاب نے سورہ بقرہ میں ارشاد اللہ کا کہ اہل کتاب کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے لاڈلے ہیں اور ہمیں عذاب نہیں آئے گا، اور اگر آئے گا تو ایام معدودات، کچھ دنوں کا آئے گا۔ غلط فہمی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ کیا اللہ سے عہد کیا ہوا ہے کہ کچھ دنوں کا عذاب ہوگا؟ وہ جو بھی زندگی ہوگی وہ ہمیشہ کے لیے ہوگی، اور ہمیشہ کے لیے کوئی بھی چیز برداشت کرنا، بھگتنا اور خصوصاً سزا اتنی آسان نہیں ہوتی بلکہ ناممکن ہوتی ہے۔ لیکن ان کو ابھی شعور نہیں ہے، سمجھ نہیں ہے، اور یہ آخرت کا یقین نہیں رکھتے، اس وجہ سے یہ اس دنیا میں یا اس دنیاوی زندگی میں اتنے ماؤ ہو گئے ہیں کہ انہیں آخرت کی نہ پرواہ ہے اور نہ سوچ ہے، اور نہ ان کا تصور اس طرف جاتا ہے، اور نہ ان کو آخرت کا انجام کا ڈر ہے۔ جب ان کو ڈر نہیں ہے تو پھر یہ بارہا تباہ شدہ بستیوں کو دیکھیں، بارہا تباہ شدہ بستیوں کے پاس سے گزریں، یہ عقل ہی نہیں رکھتے، اس طرف سوچ ہی نہیں جاتی، سمجھ ہی نہیں جاتی ان کی۔ تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ تبارک و تعالیٰ سے خطاب، اللہ تبارک و تعالیٰ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب ہے۔ قرآن سمجھے، دیکھیں سمجھے اور سبسکرائب کریں اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم، تعاون علی البر والتقوی، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں۔ تعاون کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ